माली साल 2024-25 का बजट वजीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ की क़यादत में तारीख साज मंसूबों और फलाही इक़दामात का एक लाया अमल था। अपनी 1 साल की कारकर्दगी से हमने ये साबित किया कि वो बजट महज वादों का मजमूआ ना था, बल्कि वो ख्वाब थे जिन्हें हमारी हुकूमत ने दिन रात की जहद मुसलसल से मुकर्ररा अहदाफ की तकमील से ताबीर दी है। रिवायती तरीकाकार से हटकर हमारी हुकूमत ने पहली मर्तबा एक ऐसी जामे पॉलिसी दस्तावेज तैयार की है जिसमें हमारे दौरे हुकूमत के पहले साल में शुरू किए गए तमाम फ्लैगशिप इनिशिएटिव की तफसीलात शाया की गई हैं, जिनमें से चीदा मंसूबों की कुछ तफसील अर्ज करना चाहूँगा। जनाब स्पीकर, 10 अरब रुपए की लागत से वजीर आला पंजाब लैपटॉप स्कीम का आगाज किया गया, जिसके तहत अब तक 50,000 तलबा को लैपटॉप फराहम किए गए हैं। 3.6 अरब रुपए की लागत से वजीर आला स्कूल न्यूट्रिशन प्रोग्राम के तहत 3500 से ज़ायद सरकारी स्कूलों में 4 लाख से ज़ायद बच्चों और बच्चियों की ग़िज़ाई नशोनुमा के लिए दूध की फराहमी को यकीनी बनाया। तकरीबन 4.5 अरब रुपए की लागत से होनहार स्कॉलरशिप प्रोग्राम के जरिए 55,000 मुस्तहिक व बासलाहियत तलबा को मेरिट पर अंडर ग्रेजुएट वसाइफ दिए गए। 67 करोड़ रुपए सर्व करके लाहौर में ऑटिज्म स्कूल की तामीर का आगाज किया गया, जहां 400 से ज़ायद खसूसी बच्चों को इनफरादी तालीम, थेरेपी और लाइफ स्किल्स की सहूलियात फराहम की जाएंगी। 72 अरब रुपए की लागत से लाहौर में नवाज शरीफ इंस्टीट्यूट ऑफ कैंसर ट्रीटमेंट एंड रिसर्च का क़याम अमल में लाया जा रहा है, जो कि अपनी नौयत का पहला सरकारी कैंसर अस्पताल होगा। 8.6 अरब रुपए की लागत से सरगोदा में नवाज शरीफ इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी और 8.8 अरब रुपए की लागत से लाहौर में जिना इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी का क़याम भी अमल में लाया जा रहा है। 25.2 अरब रुपए की लागत से पंजाब के 29 टर्शरी केयर हॉस्पिटल्स की रीवैम्पिंग का काम मुकम्मल किया गया है। रावलपिंडी, मियांवाली और मुल्तान बहावलनगर में 11 करोड़ रुपए की लागत से 2 एयर एम्बुलेंसेस चलाई गई। इनके जरिए ताहाल 167 शदीद जख्मी मरीजों की जानें बचाई जा चुकी हैं। तारीख में पहली बार 7 मोटरवेज पर इमरजेंसी एम्बुलेंस सर्विसेज मुतारिफ करवाई जा रही हैं, जिनके लिए अब तक 44 करोड़ रुपए के फंड इस्तेमाल किए जा चुके हैं। 2 अरब रुपए की लागत से चीफ मिनिस्टर डायलिसिस प्रोग्राम के तहत पंजाब में 20,000 मरीजों को मुफ्त डायलिसिस की सहूलतें फराहम की गई। सीएम चिल्ड्रन हार्ट सर्जरी प्रोग्राम के तवसत से 4,300 से ज़ायद बच्चों की मुफ्त हार्ट सर्जरी की जा चुकी है। वजीर आला पंजाब ट्रांसप्लांट प्रोग्राम के तहत गुर्दे, बोन मैरो, कॉर्निया ट्रांसप्लांट के मुफ्त ऑपरेशन जारी हैं, जिनसे अब तक सैकड़ों मरीज मुस्तफीद हो चुके हैं। 11.1 अरब रुपए की लागत से दायमी अमराज की अद्वियात की घर घर मुफ्त फराहमी के लिए सीएम फ्री मेडिसिन प्रोग्राम, जिसके लिए 56 अरब रुपए मुख्तस किए गए, के तहत अब तक 2 करोड़ से ज़ायद मरीज मुस्तफीद हो चुके हैं। 39 अरब रुपए की लागत से 1026 BHUs
اور 191 RHCs کی ریویمپنگ کا عمل مکمل ہو چکا ہے۔ 9 ارب روپے کی لاگت سے 2503 BHUs کو مریم ہیلتھ کلینک میں تبدیل کیا جا رہا ہے، جس کے لیے فیز 1 میں مریضوں کو دور دراز کے علاقوں میں معیاری طبی سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں۔ 2 ارب روپے صرف کر کے ضلعی ہسپتالوں میں کیتھ لیبز کی تنصیب اور دل کے امراض کی تشخیص اور علاج کے لیے جدید مشینری فراہم کی گئی ہے۔ پنجاب میں 1 ارب روپے کی لاگت سے پاپولیشن مینجمنٹ اور فیملی پلاننگ پروگرام کے ذریعے نوجوانوں میں بہبود آبادی اور تولیدی صحت سے متعلق آگاہی پھیلائی جا رہی ہے۔ اس ضمن میں 4.2 ارب روپے کی خطیر رقم سے ایک اور جامع منصوبے کا آغاز کیا گیا ہے، جو آئندہ مالی سالوں میں جاری رہے گا۔ 9 ارب روپے کی لاگت سے کسان کارڈ اسکیم کے تحت 10 لاکھ سے زائد کسانوں کو بیج کھاد اور زرعی ادویات کے لیے 106 ارب روپے مالیت کے بلا سود قرضے فراہم کیے گئے۔ 9.5 ارب روپے کی لاگت سے وزیر اعلیٰ گرین ٹریکٹر اسکیم کے تحت چھوٹے کسانوں کو سبسڈی پر اب تک 9500 ٹریکٹر فراہم کیے گئے۔ سی ایم ویٹ سپورٹ پروگرام کے تحت گندم کے 5 لاکھ سے زائد کاشتکاروں کو 5000 فی ایکڑ کی بنیاد پر 11 ارب روپے سے زائد کی مالی معاونت فراہم کی۔ پنجاب کے مختلف اضلاع میں 1.1 ارب روپے کی لاگت سے ملتان، بہاولپور، ساہیوال اور سرگودا میں ماڈل ایگری مالز کی اسکیم کا آغاز کیا گیا، جس کے تحت کسان بھائیوں کے لیے جدید ایگری انپٹس ایک ہی چھت تلے فراہم کرنے کی سہولت متعارف کروائی جا رہی ہے۔ ایگرو فورسٹری کے فروغ کے لیے 2950 ایکڑ پر شجر کاری مکمل کر لی گئی ہے اور اسی ضمن میں 122 ٹیوب ویلز بھی نصب کیے جا چکے ہیں۔ سی ایم انٹرنشپ فار ایگریکلچر گریجویٹ پروگرام کے ذریعے 1000 سے زائد نوجوانوں کو 60,000 روپے ماہانہ کی بنیاد پر انٹرنشپ وظائف دیے گئے، جن کا مقصد زراعت کے شعبے میں ٹیکنالوجی کو یقینی بنا کر انڈسٹریل لنکیجز کو فروغ دینا ہے۔ چار ارب روپے کی لاگت سے لائف سٹاک کارڈ اسکیم کے ذریعے مویشی پال کسانوں کو بلا سود قرضے دیے گئے۔ 5 ارب روپے کی لاگت سے 400 ایکڑ ڈیمو فارم، ہیچری لیب اور ریوالونگ لون کے قیام سے ایکوا کلچر فار شرمپ فارمنگ کے منصوبے کو شروع کیا گیا۔ 8.7 ارب روپے کی لاگت سے چھانگا مانگا اور دیگر مقامات پر ماحولیاتی سیاحت کے فروغ کے ماسٹر پلاننگ کی جا رہی ہے۔ ماحولیاتی تحفظ اور کلائمیٹ چینج کے ادارے کو مؤثر طور پر فعال بنانے کے لیے 10 ارب روپے کے فنڈز مختص کیے گئے، جن کے ذریعے جدید ٹیکنالوجی، پالیسی، اصلاحات اور ماحولیاتی منصوبوں کو متعارف کروایا گیا ہے۔ ان کاوشوں کے باعث پنجاب میں آلودگی کی سطح میں واضح کمی لائی گئی۔ 85.5 ارب روپے کی لاگت سے اپنی چھت اپنا گھر پروگرام کا بے مثال منصوبہ شروع کیا گیا۔ سی ایم ڈسٹرکٹ SDGs پروگرام کے تحت 64 ارب روپے کی